अस्सलाम नाज़रीन, गुड इवनिंग, यू वाचिंग द अदर साइड, आई एम लीना शिगरी। नाज़रीन, मौजूदा आलमी हालात के बायस पाकिस्तान की अहमियत में हर गुजरते दिन के साथ इजाफा होता चला जा रहा है और यही वजह है कि हमारे जो दीगर ममालिक हैं उनको यही इनकलाबी तब्दीली हज़म नहीं हो रही और इसी की वजह से जो हमें ख़ित्ते में कशीदा एक सूरत हाल नज़र आ रही है उसमें भी हर दिन गुजरते दिन के साथ इजाफा चला आ रहा है। सिनारियो ये है कि जी चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर की ऑब्वियसली ये मंसूबा उसको पाए तकमील तक लेकर आना है, उसको सक्सेसफुली जो है उसकी एग्जीक्यूशन होनी है और ऑन दी अदर हैंड हमारे मुल्क में जो कौमी सलामती के तमाम उमूर हैं और जो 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 चैलेंजेस हम फेस कर रहे हैं इंटरनली एक्सटर्नल फ्रंट पे उसके हवाले से इकदामात कुछ लेने बहुत ज़रूरी बनते हैं। प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब ने गुज़िश्ता रोज़ भी सहाफ़ियों से बात करते हुए बाकू में उन्होंने इस बात पर जोर दिया कि भारत के साथ जो हमारे जो ताल्लुकात इस वक्त जिस नेज पर हैं उसमें डायलॉग ही पे स्ट्रेस दिया गया है प्राइम मिनिस्टर की जानिब से और उन्होंने कहा है कि हर तमाम रीजनल जो इश्यूज़ हैं उनकी रेजोल्यूशन भी निकलेगी डायलॉग्स और पीसफुल मीन्स के ज़रिए। अब पाकिस्तान जो है मुज़ाकरात के लिए हाथ बढ़ा रहा है बट अगेन पाकिस्तान का फोकस चूँकि कश्मीर है और दूसरी जानिब भारत जो है वो मुज़ाकरात की मेज़ पे बैठेगा तब जब वो कहता है कि जी कश्मीर पे बात नहीं होगी, टेररिज्म पे बात होगी, तो वो किस तरह से दोनों ममालिक जो हैं वो मुज़ाकराती मेज़ पे बैठेंगे। और फिर ब्रिक्स समिट का भी मैं ज़रूर जिक्र करना चाहूँगी क्योंकि भारत और रशिया के दरमियान भी जो है वो बड़ी एनर्जी डिफेंस डील्स हुई हैं, तो पाकिस्तान को इससे कोई मैसेज लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए ज़रूर इसको डिस्कस करेंगे। बट चाइना से जो उम्मीदें वाबस्ता की जा रही थी भारत की जानिब से चाइना ने उसको उस तरह से केटर नहीं किया इवन दो कि इंडियन प्राइम मिनिस्टर की जो ट्विटर पे एक पैगाम था कि उनकी मीटिंग विद द चाइनीज़ प्रेसिडेंट वाज वेरी फ्रूटफुल और साथ साथ ये भी खबरें उनकी जानिब से आई गई हैं। इंडियन मीडिया ने ही इस बात को एडमिट तो ऑब्वियसली करना पड़ा कि चाइना की जानिब से एक नॉन कमिटल का इजहार और बिल्कुल रिफ्यूज़ किया गया है चाइना की जानिब से जब वो कहते हैं कि जी एक तो पाकिस्तान को ऑब्वियसली उनकी एक स्ट्रैटेजी है पाकिस्तान को आइसोलेट करने की, पाकिस्तान को एक टेररिस्ट मुल्क करार देने की, उस हवाले से चाइना ने ऑब्वियसली उनकी रिफ्यूज़ल सामने आया है और इंडिया को जो मेंबरशिप है उनकी न्यूक्लियर सप्लायर्स ग्रुप के लिए उस पर भी एक रिफ्यूज़ल एक नॉन कमिटल का इजहार किया गया है चीन की जानिब से। आज गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं और जो नेशनल एक्शन प्लान पे बहुत चूँकि आवाज़ें उठ रही हैं और सूबाई सतह पे कमेटियाँ भी बना दी गई हैं तो कुछ उस पर अमल दरामद यकीनी बना सकेंगी ये कमेटियाँ। आज हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद है आमिर राना साहब, सीनियर सहाफ़ी हैं, इस वक्त हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम आमिर राना साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं खान गुल मंदुकेल साहब, साबिक DIG। अस्सलाम वालेकुम सर, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस मंदुकेल साहब। ब्रिगेडियर रिटायर्ड साद मोहम्मद साहब भी यहाँ पर मौजूद है, सीनियर दिफाई तज्जियाकार हैं। अस्सलाम वालेकुम सर, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस ब्रिगेडियर साहब। आमिर राना साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करूँगी सर। वेरी चैलेंजिंग टाइम्स अहेड फॉर पाकिस्तान, इवन अभी एक्सटर्नल इंटरनल फ्रंट पे बहुत इस वक्त हमें प्रेशर्स का सामना है। ऐसे में चूँकि ऑब्वियसली एक डिबेट में हम फंसे रहे एक हफ्ते से ज़ायद के पीरियड में कि सिरिल की जो वो रिपोर्ट फाइल की गई उनकी जानिब से जिसने नेशनल सिक्योरिटी को ब्रीच कर दिया, इवन दो कि गवर्नमेंट ने एक स्टेटमेंट इशू की कि जी ये फैब्रिकेटेड है। बट सर मैं आमिर राना साहब आपसे ये इस हवाले से पूछना चाहती हूँ कि जो इंडिया का जो नैरेटिव है, एक तो सबसे पहले ये कि हाउ डिड इट रिस्क वाइटल स्टेट इंटरेस्ट, और फिर इंडिया का जो नैरेटिव है कि जी पाकिस्तान नॉन स्टेट एक्टर्स को जो है वो सपोर्ट करता है, वो फ्री रन देता है। जॉइंट सेशन में भी एतजाज़ हसन ने भी आवाज़ उठाई, तो ये सिरिल की रिपोर्ट जो है वो इसको स्ट्रेंथन करती है या गवर्नमेंट की जानिब से जो इनएक्शन देखा जा रहा है? देखिए, सिरिल की रिपोर्ट का उस पूरे मंजरनामे से कोई ताल्लुक नहीं है जो पाकिस्तान के अंदर और इस पूरे रीजन के अंदर डेवलप हो गया। सिरिल ने सिर्फ एक मीटिंग को रिपोर्ट किया, सही किया गलत किया ये बिल्कुल अलग बात है, लेकिन हकायक अपनी जगह पे हैं। जो चैलेंजेस इलाक़ाई सतह के ऊपर हैं वो भी अपनी जगह पे हैं, नेशनल एक्शन प्लान के चैलेंजेस वो भी अपनी जगह के ऊपर हैं। ये बहुत सारी चीज़ें हमें बहुत फ्रैंक होके मेरा ख्याल है कि अब करने की ज़रूरत है। एक बहुत बड़ी ट्रांजिशन के फेज़ से ये पूरा रीजन गुजर रहा है, ग्लोबल पॉलिटिक्स गुजर रही है और पाकिस्तान को अपनी कंपैटिबिलिटी उसके अंदर बढ़ानी है और उसके अंदर शामिल होना है। तो वो उसी वक्त है कि जब आप बहुत सारे की इश्यूज़ जो है उनको आपने रिव्यू करेंगे, उसके अंदर कोई तब्दीली लेके आएंगे। ज़रूरी नहीं है कि वो सारी की सारी जो तब्दीलियाँ रिक्वायर्ड हैं आप सिर्फ इंडिया के सेंट्रिक पर्सपेक्टिव के अंदर लेके आएँ। अब ज़रूरत ये है कि उन तमाम चीज़ों का आप अपने
इंटरेस्ट के अंदर, कौमी मुफाद के अंदर, और आपका जो स्ट्रेटेजिक मुफाद क्या है, जियो पोलिटिकल मुफाद क्या है, उसके अंदर फैसले करें। मेरा सीरियल की स्टोरी तो की हाइप जो बनी है वो उनके ECL के अंदर नाम जाने से बनी है। उससे पहले जो है वो कोई उस खबर से कोई इतना बहुत बड़ा तहलका नहीं पड़ा था, मचा था, और ना ही कोई इंडियन अखबारात ने उसको कोई इतना हाईजैक कर लिया था या इंटरनेशनल मीडिया ने। वो इसको एक नॉर्मल एक स्टोरी के तौर पे लिया गया था। इसी किस्म की स्टोरीज अगर आप देखेंगे तो दूसरी तरफ से भी आ रही थी, जो इंडियन एस्टैब्लिशमेंट के एटीट्यूड को जो है वो इसी तरह से एक्सपोज कर रही थी। वहाँ पे सबसे पहले सवाल पाकिस्तान ने नहीं उठाया कि सर्जिकल स्ट्राइक हुई है या नहीं, वो वहाँ से उठा कि ये नहीं हुई। तो ये एक मीडिया जो जैसे काम कर रहा है, मेरा ख्याल है कि उसको जब हम घसीट लेते हैं और उसके ऊपर कैपिटलाइज करते हैं, आप अपने असल ऑब्जेक्टिव जो हैं, जो सिक्योरिटी के चैलेंजेस हैं, उनके ऊपर फिर आप तो जो नहीं करते। नेशनल सिक्योरिटी ब्रीच कहना इस चीज को कि आप रिस्क कर रहे हैं स्टेट इंटरेस्ट को, ये कहना सही है क्या इस चीज के हवाले से? और इजंट दिस कॉमन नॉलेज के जो डिफरेंसेस है जो गवर्नमेंट और सिविलियन गवर्नमेंट के दरमियान जो है, जो आर्मी और सिविलियन गवर्नमेंट के दरमियान होते हैं, मतलब वो तो एग्जिस्ट करते हैं। मेरा ख्याल है कि ये इस किस्म के अल्फाज इस्तेमाल करना, मैं समझता हूँ कि शायद उसका एक पस मंज़र है कि इस वक्त पूरा रीजन के अंदर एक ख़ास तनाजुर चल रहा है, उसकी तरफ से एक ख़ास एक हमारे इदारे की तरफ से जाहिर है कि उसके ऊपर प्रेशर बहुत ज़्यादा है। वो हर चीज़ को अपने सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव में देख रहा है, उसको लगता है कि शायद इससे कोई बहुत बड़ा फ़र्क पड़ जाएगा। लेकिन मैं फिर भी ये कह रहा हूँ कि उधर उस इदारे की तरफ से रिएक्शन पहले नहीं आया, वो प्राइम मिनिस्टर हाउस की तरफ से आया, और जब ECL के ऊपर नाम गया तो उसके बाद पूरी की पूरी सूरत हाल ज़्यादा कॉम्प्लेक्स हो गई। उसको अब छोड़ दें, मेरा ख्याल है कि चीज़ें अब उसके ऊपर फोकस करें। क्या नेशनल एक्शन प्लान के ऊपर पहले बात नहीं हो रही थी? नेशनल एक्शन प्लान के अंदर जो रुकावटें पहले जिक्र की जा रही थी, क्या वो अपनी जगह पे मौजूद हैं? वो उनको रिमूव किया गया है। जो हमारे रीजनल पर्सपेक्टिव के अंदर जो हमें एक बड़ी एग्रेसिव हमें डिप्लोमेसी चाहिए, क्या हमने उसकी तरफ कोई कदम उठाया है? क्या उसके लिए कोई प्लानिंग की है? तो ये तमाम सवालात हैं जो जब हम बात करेंगे तो बड़े बिल्कुल ठीक है। मंदू खेल साहब, इसी चीज़ को मैं आगे आपसे भी ज़रूर इस चीज़ पे कमेंट चाहूँगी कि सर ये जो एक प्रेजेंटेशन की बात हुई उस हाई लेवल इजलास में विच वाज कन्वीन इन इस्लामाबाद, और जिसको फाइल किया जिस रिपोर्ट को सिरिल की जानिब से, उसमें एक फोकस था, और वो प्रेजेंटेशन थी फॉरेन सेक्रेटरी की जानिब से रिगार्डिंग कि जी पाकिस्तान जो आइसोलेट हो रहा है इंटरनेशनली, जो तमाम चीज़ें। बट सर वो इंडिया का भी तो थीसिस यही है, मतलब वो फोकस तो था ना, इफ दैट रिपोर्ट इज टू बी बिलीव्ड कि पाकिस्तान विल बी आइसोलेटेड, एंड is it because of our inaction again पाकिस्तान की जानिब से जो इक़दामात नहीं लिए जा रहे? पाकिस्तान की तरफ से कोई भी इक़दामात लिए जाते हैं तो अभी ये हालत ना होती कि पूरी दुनिया में मजाक उड़ रहा था 2 दिन 3 दिन मुसलसल इसी एक सिरिल अलमीडा के उस पे आर्टिकल पे। अलमीडा का आर्टिकल जो है उसको एक इंडिविजुअल को स्केप गोट बनाने के लिए मत वो करें कि उसने की है। मैं बार बार ये कहता हूँ, और जिस तरह लॉ एंड ऑर्डर और पीस और सिक्योरिटी के बारे में मैं कहता हूँ कि भाई ये फुट सोल्जर्स जो MQM के हैं ना, जिस तरह माफिया में सोल्जर्स जिनको कहते हैं, जो एसोसिएट्स होते हैं, जो किलिंग करते हैं, वो तो स्ट्रीट वाले होते हैं। उनको आप 2000 को पकड़ लें, कोई फर्क नहीं पड़ता है। जब तक आपने टॉप मैन अल्ताफ हुसैन को ना पकड़ा, दिस मॉन्स्टर कॉल्ड हाइड्रा 10-headed monster will not be killed, and you will not be at rest till you kill the monster. नीचे वाले एसोसिएट्स को आप जितना मर्जी मारते रहे, 6000 आपने पकड़ लिए हैं, 6000 से काम नहीं चलेगा, 6000 वो और भर्ती कर लेगा। मेन चीज है टू कट द हेड्स ऑफ द मॉन्स्टर हाइड्रा। जब तक वो 9 हेड, जब वो सर उठाता है, जिस तरह वो हरकुलिस का वो था, एक का सर काटता था, दूसरा सर आ जाता था, तीसरा काटता था, चौथा आ जाता। तो हमने उस हवाले से भी हमने क्या स्टेप्स लिए? अभी आप देखें कि भाई कौन आदमी, 5-6 आदमी आते थे पिछले 2 हफ्ते में जो कि ऊंची ऊंची बड़के मारते थे टीवी पे गवर्नमेंट के। पिछले 4 दिन से देखा है बास्केट के नीचे घुस गए, किसी का मुंह देखा है आपने? कौन थे ये जो पहले इतना बोल्डली आके बोलते थे, ये करते थे, वो करते थे? किधर गए वो लोग? क्यों सामने आके नहीं अभी बात करता है? एक भी क्यों नहीं आके बात करता है? ये इट इज अ टग ऑफ वॉर बिटवीन, मतलब अपनी स्पेस जो है वो, ये सारे पाकिस्तान की स्पेस पावर की, जिस तरह डेमोक्रेसी में
मतलब हर एक की अपनी अपनी बाइफरकेट पावर्स बाइफरकेट की जाती हैं कि भाई तुम्हारी अपनी पावर्स है, तुम्हारी अपनी है, तुम्हारी अपनी। इन्होंने सब कुछ अपने हाथ में ऐसे कर लिए है जिस तरह वो एनाकोंडा नहीं होता है कि अपने बच्चे और अंडे अंदर दे के खाता रहता है एक सर्कल बना के उसके इर्द गिर्द बैठ के। आपने सारी पावर्स ले ली हैं। जब तक आप मिलिट्री चीफ को, जिस वक्त तक आप मतलब ब्यूरोक्रेट को, दूसरे को, तीसरे को पावर्स नहीं देंगे, आप कभी भी सेफली नहीं चल सकते। डेमोक्रेसी आपकी वायबल ही नहीं है जब तक कि आप हर एक को, चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ को क्या पड़ी है कि करप्शन के पीछे जाए। वो देख रहे हैं कि भाई सारा मुल्क बर्बाद हो रहा है। आपने पावर सारी इकट्ठी कर ली है एज इफ बादशाह किंग्स हैं। अच्छा, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने तो ये बार बार हर स्टेप पे कहा कि जी करप्शन और दहशतगर्दी का जो गठजोड़ है उसको खत्म करेंगे। देखें, एक चीज याद रखें, मेरे लिए नवाज शरीफ साहब हो, राहिल शरीफ साहब हो, एक है, दोनों पंजाब से हैं, मैं बलूचिस्तान से हूं। अब रह गया है क्या कि ये देखें आप मेन चीज कि हु इज ऑनेस्टली वर्किंग टू पुट द कंट्री राइट। इसीलिए मैं कहता हूं कि बार बार, वरना मेरा अभी मिसाल के तौर पे इससे पहले कियानी साहब थे, मुशर्रफ साहब थे, और आए चले गए, लेकिन वाई डू आई लाइक दिस जेंटलमैन। 3 साल से इसने इस कौम को थोड़ी सी उम्मीद दी है कि ही कैन टेक द एनिमी हेड ऑन, मुकाबला कर सकता है, कमजोर नहीं है किसी के सामने। सर ठीक है, ब्रिगेडियर साहब, सिंस मंदूखेल साहब सीज बोथ द शरीफ्स एज वन, आपको क्या लगता है सर, नेशनल एक्शन प्लान पर कंप्लीटली अमल दरामद, एंड वेयर इज नेशनल एक्शन प्लान एक्चुअली? ये जो सिरिल वाला जो है, इफ आई कैन जस्ट पुट इन वो करके, सिरिल वाला जो है, सिरिल इज जस्ट अ रिपोर्टर, एंड रिपोर्टर के पास जो भी स्टोरी आएगी वो उसको लेके जाएगा, तो उसके ऊपर फोकस करना मेरे ख्याल में सही नहीं था। जिसने भी उसका नाम एग्जिट कंट्रोल लिस्ट में डाला है उसने सही काम नहीं किया है। रिपोर्टर का तो काम है उसका ना, उसमें दो इन्वॉल्वमेंट्स हैं। एक है कि प्राइम मिनिस्टर्स ऑफिस से एक बात लीक आउट होती है, वो क्या लीक आउट होती है दैट्स नॉट इम्पॉर्टेंट, लीक आउट हुई क्यों है, क्योंकि इवन मिलिट्री हेडक्वार्टर्स में भी डिबेट होती है और बड़ी सीरियस किस्म की डिबेट होती है, हार्ड किस्म की डिबेट होती है। लेकिन अगर आप उसको बाहर लेके जाएंगे तो लोग उससे स्टोरियां बनानी शुरू कर देते हैं। मतलब है कि कोई उसके आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट एक चीज को ले लेगा, कोई और ले लेगा और अपने मफाद के लिए इस्तेमाल करेगा, तो वहां पर बड़ी डिस्कशंस होती हैं, वो बाहर नहीं जाती हैं, वो टॉप सीक्रेट रहती हैं, और उधर जो डिसीजन आता है वो इम्प्लीमेंट होता है, बाकी डिबेट जो है वो नहीं बाहर आती है। दूसरा है डॉन का एडिटोरियल डिस्क्रेशन। किसी को डॉन में सोचना चाहिए था कि आए ये वक्त है इस स्टोरी को डालने का, ये कोई अच्छा वक्त है कि हम इस स्टोरी को डालें, तो वो एडिटोरियल जो वो है डिस्क्रेशन, मेरे ख्याल में वहां पर उनसे एक सीरियस एरर ऑफ जजमेंट हुआ है। इन दो जगहों को आपने फोकस करना है, नॉट सिरिल। सिरिल इज जस्ट रिपोर्टर। तो आप But sir, the government termed it as a fabricated story. गवर्नमेंट जो मर्जी कहती रहे, बट देयर वाज एक ब्रीच हुआ है, तो अगर फैब्रिकेटेड थी उसको भी करें ना, फिर आप उसको फैब्रिकेशन के ऊपर डॉन को और सिरिल को फिर आप फैब्रिकेशन के ऊपर पकड़ें, लेकिन इन्वेस्टिगेशन के बाद इन अ कोर्ट ऑफ लॉ इस तरह नहीं कि आप उसको पनिशमेंट दे दें कि आप ईसीएल पे चले जाएं। Right, sir. Where there is smoke, there has to be a fire. तो और ये चीजें जो सिरिल ने बताई है, ये पहले ही हम सबको इसके ऊपर डिबेट नहीं करते रहे, लेकिन इस स्पेसिफिक टाइम के ऊपर इसको निकालना और इसको लेके जाना, और इससे लोगों का जो हमारे खैरख्वाह नहीं है उन लोगों ने इससे इस्तेफादा किया है। जब आप वो देते हैं ना, वी ऑल नो व्हाट इज हैपनिंग, लेकिन अगर आप उसको निकाल के बाहर सड़क पे ले आएंगे तो उसका इफेक्ट कुछ और होता है। Right, sir. ठीक है, अभी आते हैं नेशनल एक्शन प्लान पे। आपने पूछा है कि ये मेरे नजदीक ये नेशनल एक्शन प्लान है नहीं, ये नेशनल एक्शन ऑब्जेक्टिव्स हैं। अभी उन ऑब्जेक्टिव्स को आपने ट्रांसलेट करना है प्लान्स में, तो इसको तो सबसे पहले नाम गलत दिया गया था, तो अगर वो जो ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस हुई थी, दे शुड हैव डिफाइंड इट एज नेशनल एक्शन ऑब्जेक्टिव्स या नेशनल सिक्योरिटी ऑब्जेक्टिव्स, और उसको फिर आगे जो एपेक्स कमेटीज हैं उनको एक प्लान बनाना चाहिए था, बिकॉज ये प्राइम मिनिस्टर का काम नहीं है, आर्मी चीफ का काम नहीं है प्लान बनाना, प्लान नीचे लोगों का काम है जो इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। अभी जैसे मैं मदरसा आपको बताता हूँ कि जी मदरसा रिफॉर्म्स होंगे, अब ये एक ख्वाहिश है, एक ऑब्जेक्टिव है, एक हदफ है, ये कोई प्लान नहीं है। तो प्लान आपने करना है कि जी किसमें क्या क्या चीजें खराबी हैं और इसको क्या क्या चीजें मैंने ठीक करनी है और किस टाइम फ्रेम में ठीक करनी है, क्या मैंने व्हीकल इस्तेमाल करनी है इसको ठीक करने का, मैंने कब जो है वो इनके जो
کرتے دھرتے ہیں مدارس کے جو وفاق المدارس ہے یا جو ہے ان کو میں نے پہلے بات چیت ان کے ساتھ کرنی ہے, اس کے بعد پھر میں نے پلان بنانا ہے تاکہ امپلیمنٹیبل ہو. ایسا پلان ہم نہ بنائیں کہ جس کو ہم امپلیمنٹ ہی نہ کر سکیں. سر پر 1.5 سال کے عرصے میں اب تک پلان بھی نہیں تشکیل پلان نہیں دیا گیا نا, تو یہی تو پرابلم ہے. کیونکہ یہ جو کائنیٹک آپریشنز ہیں نا, یہ آپ کو ایک انوائرمنٹ تو دے سکتی ہیں, کچھ دنوں کے لیے آپ کو آرام دے سکتی ہیں, لیکن دس از ناٹ دی سولوشن. کوئی ملٹری سولوشن نہیں ہوتا ہے ایسے اس میں. ہاں ملٹری اگر یہ ہے کہ اس جگہ کسی نے قبضہ کر دیا, نارتھ وزیرستان میں تھا, اس نے اس کو باہر نکال دیا, تو آپ کو ایک انوائرمنٹ مل گیا. ابھی کدھر ہے وہاں پر جو پولیٹیکل ریفارمز ہیں, فاٹا کے ریفارمز ہیں, کہ جی کون ابھی آئے گا اور وہاں پر ملٹری کو, کین دا ملٹری آپریشنز ریمین اوپن اینڈڈ؟ نو, ملٹری آپریشنز کین ناٹ بی اوپن اینڈڈ. آپ ملٹری اسٹیشن کر سکتے ہیں کہ یہ بیک اپ کے لیے آ جائے, لیکن کو پولیٹیکل وہ جو تھے ایجنٹس تھے وہ کدھر ہیں, اس کے جو تحصیلدار تھے وہ اس کے کدھر ہیں, جو ویکیوم کریٹ ہو گیا تھا اس کو بھی کس نے فل کرنا ہے؟ ایڈمنسٹریشن ہو, ملکس ہوں, سارے ہوں. بالکل صحیح ہے. بٹ سر کیا ہم آنے والے ٹائمز میں پھر وہ اگین ریویو ہی کرتے رہیں گے, کیونکہ ریویو اسی میٹنگ طرح 1.5 سال گزر گیا, 1.5 سال اور گزر جائے گا, الیکشن آ جائے گا, اب سب کچھ بھول جائیں گے, نیشنل گورنمنٹ نیکسٹ گورنمنٹ آئے گی, وہ دوبارہ شروع کر دیں. اور سر ایسے وقت میں جب امریکہ آپ پہ پریشر کریٹ کر رہا ہے کہ جی آپ سیف ہیونز مت بنانے دیں دہشت گردوں کو, ایون دو کہ چیف آف آرمی صاحب بار بار اس بات پر, ہمارے ایفرٹ جو ہیں وہ کسی سے ڈھکے چھپے نہیں, ہم نے بڑا, ایک طرف سے امریکہ یہ ایڈمٹ بھی کرتا ہے. اس وقت ہمیں فیصل محمد صاحب انٹرنیشنل میڈیٹر ہیں, وہ اس وقت ہمیں ٹیلی فون کال پہ برسل سے جوائن کر رہے ہیں. السلام علیکم فیصل صاحب. وعلیکم السلام. فیصل صاحب تھینک یو سو مچ فار ٹیکنگ ٹائم آؤٹ فار اس. فیصل صاحب ہم بات کرتے تھے پاکستان میں ایک تو نیشنل ایکشن پلان کے حوالے سے جو ضروری اقدامات کچھ ان پر عمل درآمد کرنا یقینی بنایا جائے, اور جس طرح سے جو چیلنجز کا پاکستان کو سامنا ہے اس وقت, اور انٹرنیشنلی سر انٹرنیشنل لیول پہ جس طرح سے پاکستان کو آئسولیٹ کرنے کی بھارت کی جو ناکام کوششیں ہیں. گزشتہ روز بھی جو سائیڈ لائنز پہ ان کی ملاقاتیں ہوئی ہیں بھارتی وزیر اعظم کی رشین پریزیڈنٹ سے, چائنیز پریزیڈنٹ سے, جو معاہدے کیے جا رہے ہیں رشیا کے ساتھ, سر کیا پیغام ہے پاکستان کے لیے, اور پاکستان کو کس حد تک ڈپلومیٹک فرنٹ پہ چیزوں کو سپیڈ اپ کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیے بہت اہم سوال آپ نے اٹھایا ہے, اس میں تو کوئی دو رائے نہیں کہ پاکستان کو سفارتی طور پر تنہا کرنے کی کوششیں کی جا رہی ہے. لیکن دیکھیے بدقسمتی یہ ہوتی ہے کہ جب آپ کی حکومت جو ہے, آپ کی حکومت کے ارکان جو ہے اگر اس معاملے کو اگر سنجیدہ نہ لیں اور وہ ایسے اقدامات اٹھائیں جو کہ آپ کے ملک کے خلاف یا آپ کے جو ریاست کے دشمن ہیں ان کے مفاد میں جاتی ہو, تو پھر وہاں کے معاملہ جو ہے دشواری کا سبب بنتے ہیں. آپ کو شاید پتا ہوگا کہ ابھی جو برکس کا اجلاس ہوا ہے اس کے اندر مودی صاحب نے پوری کوشش کی ہے کہ اس اجلاس کو جو بیٹھک ہوئی تھی اس کو پورے پاکستان کے خلاف استعمال کیا جائے. رائٹ. ویسے صاحب آپ کی آواز چونکہ اس میں کلیئرٹی اتنی نہیں ہے, ہم کوشش کریں کہ ریکنیکٹ کریں. مجھے کمیٹیاں بنا دی ہیں اور اپیرنٹلی کہا جا رہا ہے کہ جن کو فعال بھی کر دیا گیا ہے. سر کس حد تک نیشنل ایکشن پلان پر اس کی روح کے مطابق عمل درآمد یقینی بنا سکیں گی یہ کوئی کمیٹیاں ایک اضافی پیرلر باڈیز ہیں, اس سے پہلے ایپکس کمیٹیز تھیں, اس سے کوئی فرق نہیں پڑنے والا. لیکن بہت کچھ ڈیولپمنٹس ہوئی بھی تھیں. مثلا اس کے اوپر 16 کمیٹیز بنی تھیں امپلیمنٹیشن کی, اس کے اوپر کچھ کے اوپر کام ہوا. مدارس کی جو کمیٹی بنی تھی اس کی انیشیل میٹنگز ہوئی تھیں, اس کے اندر کچھ اس میں ڈیولپمنٹ ہوئی, جیو ٹیگنگ ہوئی, سندھ کے اندر رجسٹریشن ہوئی, پنجاب اس کی طرف جا رہا ہے, کے پی اور بلوچستان ذرا اس کے اندر ابھی پیچھے ہیں. ہمیں پتہ ہے ہیٹ سپیچ کے اوپر بہت زیادہ کام ہوا ہے, بہت سارے لوگوں کو پکڑا گیا. یہ بہت سارے اگر تمام پوائنٹس کو دیکھیں, فاٹا کے اوپر جو کمیٹی کی رپورٹ تھی صحیح ہے غلط ہے, اس نے کام کیا ہے, یعنی کچھ کام ہوئے ہیں. یہ ایک فریم ورک تھا نیشنل ایکشن پلان جو ہے بنیادی طور کے اوپر ایک کاؤنٹر ٹیررزم فریم ورک ہمیں چاہیے تھا, وہ اس نے اس کو پرووائڈ کیا. کچھ ایریاز کے اندر اس کے اوپر پروگریس نہیں ہو رہی تھی. ایک ٹیرر فنانسنگ کا ایک ایشو تھا, پھر سائبر کا تھا, اس کے اوپر اب کچھ ڈیولپمنٹ ہو گئی ہے ٹھیک. اور اس کے اوپر جو ہے سب سے بڑا مسئلہ پیش آ رہا تھا کہ پنجاب کے اندر کالعدم تنظیمیں ہیں, دوسری تنظیمیں, ان کے خلاف آپریشن ہو. ہر مرتبہ پچھلے 1 سال سے جتنی میٹنگز ہوئی ہیں نیشنل ایکشن پلان کے اوپر, خواہ وہ پرائم منسٹر کی سیکیورٹی کمیٹی کی ہوئی ہوں, نیکٹا کی ہوئی ہوں, وہاں پہ ہمیشہ یہی مسئلہ درپیش آیا کہ بڑی رکاوٹیں کیا ہیں. تو سب سے پہلے پرابلم یہ آئیڈینٹیفائی ہوتا ہے جی ہاں کالعدم تنظیمیں, ان کا کیا کریں. وہ ایشو بار بار آتا ہے, اور یہ پچھلے کئی عرصے سے بھی یہ سامنے آ رہا تھا, اس ایشو کا کیا کیا جائے. تو اس کو حل کرنا پڑے گا. اس میں بہت ساری چیزیں ہو گئی ہیں. نیکٹا دیکھیں, ابھی ہم بار بار بات ہوتی تھی کہ نیکٹا فعال نہیں ہو رہا. اب دیکھیں وہ بڑا پرو ایکٹیولی کر رہا ہے.
अब बहुत सारे 4000 लोगों को रिवाइज करके 4 शेड्यूल के अंदर डाला गया, 2000 लोगों के जो है वो अकाउंट सीज किए गए, उनकी नेशनैलिटीज़ को चैलेंज किया गया। अगरचे ये मुतनाज़ इक़दाम है, कुछ बहुत सारी चीज़ें हुई भी हैं। जो बुनियादी काम है वो है नेशनल एक्शन प्लान का कालअदम तंजीमों के ऊपर क्लैरिटी आए। उसमें पुलिसिंग का जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम आ रहा है, इवन के क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम के ऊपर भी कमेटी बन गई है, उसके ऊपर भी काम हो रहा है। ये नहीं है कि काम नहीं हो रहा है, आप उसको अब बहुत जल्दी से कहें कि हाँ, ये इससे कहें कि नेशनल एक्शन प्लान जैसे ब्रिगेडियर साहब कह रहे हैं एक कनेक्ट करता है मुख्तलिफ रिस्पॉन्सेज को। अगर इससे कहें कि नेशनल एक्शन प्लान मिल के एक जो दहशतगर्द बैठे हुए हैं सरहद के उस पार या कहीं छोटी पॉकेट्स के अंदर, तो उनको जाके ये कोई ऐसा मैग्नेट है उनको जाके खींच लेगा और उनको डिसमेंटल कर देगा, वो नहीं होगा। असल में उनके एक्शंस को रोकना, उनको कैसे उनको रोकना है, उनके जहाँ जहाँ पे सपोर्ट नेटवर्क हैं उनको कमज़ोर करना है, उनके नैरेटिव को जो उनके लिए अपील हैं, उनकी इंस्पिरेशंस हैं, नेशनल एक्शन प्लान उसके लिए। सिक्योरिटी का चैलेंज अपनी जगह पे है, हार्ड जो अप्रोच है, फ्रेमवर्क है, वो मिलिट्री का भी है, पुलिसिंग का भी है, कॉम्बिंग ऑपरेशंस का भी है, वो जारी रहेगा। फोकस उसके ऊपर से नहीं हटना चाहिए। उसमें जो चीज़ रुकावट आती है, कोई कालअदम तंजीम आती है, अच्छी है बुरी है, उसको उसके अंदर किसी को स्पेयर नहीं करना चाहिए। बिल्कुल ठीक है। मैं मंदुखेल साहब आपसे भी इसी आवाज़ से बात करूंगी। मैं बल्कि चाह रही हूँ फैसल साहब, इस वक्त हमें टेलीफोन कॉल पे हमारा राब्ता बहाल हो चुका है। जी फैसल साहब, आप ब्रेक से पहले जो बात कर रहे थे। हाँ जी, मैं ये बात कर रहा था कि आप जो बात कर रहे थे पाकिस्तान के हवाले से, तो उसमें मैं ये आपसे कह रहा था कि बुनियादी तौर पर जो हुकूमत है, हुकूमत को चाहिए कि वो इस मसले के ऊपर संजीदा हो। अब मैं ये जो ब्रिक्स के हवाले से आपको बात कर रहा था, ब्रिक्स में मोदी साहब ने पूरी कोशिश की थी कि इस ब्रिक्स के इजलास को पाकिस्तान की मुखालफत में इस्तेमाल किया जाए, और किसी हद तक उन्होंने कोशिश भी की, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। बनिस्बत इसके कि वहाँ माहदे भी हुए हैं, जो हमारी इत्तलात हैं, हमारे जो ऑफिस है वहाँ बीजिंग से और जो कानपुर से दफ्तर जो इत्तलात आई हैं, वो ये बता रहे हैं कि उन्होंने साइड लाइन के ऊपर प्यूटन ने खास तौर पर वाज़ेह पैगाम दिया है ये मोदी को कि अगर उन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ बहुत वाज़ेह कहा है कि अगर कोई पाकिस्तान के खिलाफ होस्टाइल एक्शन या कोई भी एग्रेशन अगर इंडिया ने किया तो रूस उसको नापसंदगी से देखेगा। कतई नजर के उसको ने उनके साथ जो मायदे किए हैं आज, वो एक अलहदा चीज है। तो इसी तरह चाइना ने भी आज कहा है, और शायद आपको पता होगा कि चाइना से आज खास तौर पे जो बात हुई सुबह, उसमें एक दफा फिर दोबारा कहा गया है कि जो मसूद अजहर के हवाले से उन्होंने कहा है कि मसूद अजहर को जो है चाइना सपोर्ट करता है और वो अक़वाम मुत्तहिदा के सारे मामला है। तो उसके फिर आज उनके मिनिस्टर ने ये बात उनसे कही कि अगर आपके पास कोई ऐसे सबूत हैं हमारे पास तो आप दीजिए, क्योंकि चाइना ने अपने तौर पर उन्होंने इस बात की इंक्वायरी की और वहां कोई चीज उनको ऐसी नहीं मिली जिससे ये पता लग सके कि मसूद अजहर या पाकिस्तान से कोई बराह रास्त दहशतगर्दी हो रही है। देखिए, लेकिन तमाम इन बातों का, चाहे वो नेशनल एक्शन प्लान हो, चाहे कोई भी मामला हो, उस वक्त तक ये दुरुस्त नहीं हो सकता जब तक कि आपकी हुकूमत और आपकी सिक्योरिटी और मुख्तदर इदारे एक पे नहीं आएंगे। मैं इसमें इजाफा कर दूं, इसमें थोड़ा सा मेरा ख्याल है बड़ी मुतनाज़ा बातें हो रही हैं। इस साइड लाइन के ऊपर वाज़े तौर पे क्या बात होती है, साइड लाइन के ऊपर जो उनकी ऑफिशियल स्टेटमेंट्स हैं वो हमारे सामने हैं, वो बहुत क्लियर हैं। दूसरा, ये जो कह रहे हैं कि चाइना ने मसूद अजहर को सपोर्ट किया, ये बिल्कुल गलत बयानी है, क्योंकि जो चैलेंज किया है चाइना ने यूएन के अंदर इंडिया की, उसको यूएन के अंदर वो टेक्निकल ग्राउंड्स के ऊपर किया है, और इस तहफ़्फ़ुज़ात के साथ कि अगर ये दहशतगर्दी के अंदर इन्वॉल्व हैं इंडिया इसके अंदर और उनका पॉलिटिकल इशू है, इसके मज़ीद ये वाले सबूत हैं, उनके 3 पॉइंट्स हैं, तो हम इसके साथ बिल्कुल इंडिया की बिड को सपोर्ट करेंगे। ये कहीं नहीं है कि किसी कालअदम तंजीम को, किसी के सरबराह को चाइना ने सपोर्ट किया हो। ज़रा इसको वाजे कर लें। बहुत सारे अगर लोकल आप अपनी डोमेस्टिक ऑडियंस को खुश करने के लिए कुछ कर रहे हैं तो मुझे नहीं पता उसकी क्या है। आज पूरा का पूरा जो इंटरनेशनल प्रेस है वो बिल्कुल और किस्म की ब्रिक्स की रिपोर्टिंग कर रहा है। उसके अंदर चाइना ने पाकिस्तान के हवाले से कोई बात नहीं की, पटेल ने किसी के पाकिस्तान का जिक्र नहीं हुआ। ये भी एक नेगेटिव बात हुई है, मोदी ने की है। रशिया बैक्ड इंडिया ऑन टेरर। नहीं, देखिए वो तो उनका शुरू से यही स्टांस है। अब पाकिस्तान, इंडिया, रशिया और चाइना, हम इस वक्त शंघाई ऑर्गेनाइजेशन के अंदर भी हैं। आपको पता है कि हम फुल मेंबर बनने जा रहे हैं। उसके अंदर 32 प्रोटोकॉल्स हैं जो हमने साइन करने हैं, इंडिया और पाकिस्तान ने। उसके अंदर 7 जो प्रोटोकॉल्स हैं वो इंसदाद दहशतगर्दी से मुतल्लिक हैं, जिसमें एक्सरसाइजेज भी शामिल हैं। जब तक हम साइन नहीं करेंगे तो उसके ऊपर अमल दरामद नहीं हो सकता। हमारी जो भी एक्सरसाइज जो रशिया के साथ हुई है वो काउंटर टेररिज्म के पर्सपेक्टिव में हुई है। उसी वक्त में वहाँ रशिया के अंदर जो इनकी जॉइंट कन्वेंशनल जो एक्सरसाइज
انڈیا کی اور وہ چل رہی تھی. میرا خیال ہے کہ پاکستان کو کیا ضرورت ہے, ایک حقیقت پسندانہ تجزیہ اپنا ضروری ہے. بہت اس طرح کی ہائپ نہیں بنائیں, کیونکہ آپ اپنے آپ کو غلط راہ پہ ڈالیں گے, ڈومیسٹک رائے کو خراب کریں گے. ہمیں اپنی اسٹرینتھس کا پتہ ہونا چاہیے اور اس سے بڑھ کے ہمیں اپنی ویکنیسز کا پتہ ہونا چاہیے. مندوخیل صاحب, اس سے پہلے عامر صاحب جو بات کر رہے تھے کہ نیشنل ایکشن پلان نیکٹا کے بھی حوالے سے جو اقدامات ہم نے لیے ہیں, آپ ایک تو اگری کرتے ہیں کہ ہم اس اسکیل پہ عمل درآمد کر رہے ہیں اور کافی حد تک ہم نے کچھ اچیو بھی کر لیا ہے, بٹ یٹ ہم سے امریکہ مطالبہ کر رہا ہے کہ جی ڈو مور. مارک ٹونر نے بھی کہہ دیا ہے کہ جی آپ کو سیف ہیونز بنانے نہیں دینا چاہیے دہشت گردوں کو. تو وہ مطالبے کو پھر ہم کس حد تک اس کو سنتے ہوئے اقدامات لیں گے؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو یہ سارے کے سارے جو سیف ہیونز ہیں ہسٹری میں چلے جائیں تو 1979 میں افغان انویژن جو رشینز نے کی ہے, آکوپیشن, اس کے بعد آرم فورسز بھیجی ہیں 79 میں, اس کے بعد کس نے کریٹ کیا سارا کچھ, خیر وہ ہسٹری میں جانے والی بات ہے, بڑی دور چلی جائے گی. اس کے بعد ابھی اگر یہ مثال کے طور پہ پاکستان بار بار ان کو کہتا ہے کہ جی ہم لوگ اس وقت سارا کچھ میرن شاہ اور یہ میرعلی اور جتنا ہمارا بارڈر علاقہ ہے سارا کلیئر کرا چکے ہیں, اگر کوئی چھوٹی موٹی پاکٹس رہ گئی ہیں اس کے پیچھے بھی لگے ہوئے ہیں, لیکن ایجنڈا آپ دوسرے ملکوں کا دیکھیں وہ یہ نہیں ہے. ایجنڈا دوسرے ملکوں کا وہ کہتے ہیں نا, نیل کے اوپر آپ کو آہستہ آہستہ ٹک ٹک وہ سونار کی طرح آپ کو مار رہے ہیں, آہستہ آہستہ ایک ہیمر سے نہیں مار رہے ہیں, آپ کو یاد دلا رہے ہیں کہ آہستہ آہستہ ان کو بند کرو. دل ان کا چل رہا ہے سارا سی پیک کی طرف, معاملہ سی پیک کا ہے, لیکن ادھر آپ کے اوپر دباؤ ڈال رہے ہیں, پریشر ادھر آپ کو پریشرائز کر رہے ہیں, سارا کچھ جو کچھ بھی ہو رہا ہے آپ کے ساتھ. آپ آج سی پیک سے ہاتھ ہٹا لیں, آپ آج سی پیک سے ہاتھ ہٹا لیں, بائی گاڈ کل آپ ان کے موسٹ الائیڈ الائی ہوں گے, پھر جو ایک زمانے میں ہم لوگ تھے موسٹ الائیڈ الائیز بھی تھے ہم لوگ. پھر اس کے بعد جب تھوڑی سی حالات خراب ہو جاتے ہیں پھر ہم لوگوں کو ویسٹ پیپر باسکٹ میں پھینک دیتے ہیں, پھر کچھ ہوتا ہے کبھی کچھ. یہ بیسیکلی نیشنل انٹرسٹ ہوتے ہیں سارے. اس وقت ان کا اپنا نیشنل انٹرسٹ ان کو یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی پاکستان کو سی پیک میں کسی طریقے سے کامیاب مت ہونے دو. چائنا کو وہ روک نہیں سکتے ہیں, تو آنکھیں دکھائی جاتی ہیں کمزور کو, ہم سے زیادہ کمزور ہے ہی کوئی اور نہیں دنیا میں, تو اسی لیے ہمیں آنکھیں دکھا رہے ہیں دائیں بائیں, لیکن ہمیں اپنا کام جاری رکھنا چاہیے اسٹریٹ. جو ہم نے ایک دفعہ فیصلہ کر لیا ہے, شکر ہے کہ کم از کم سی پیک کی اس روٹ کے لیے چیف نے, آرمی چیف نے یہ کہہ دیا ہے کہ بھئی اس کی سیکیورٹی ہمارا فوج کا ذمہ ہے, یہ سیویلینز کے ہاتھ میں نہیں دی ہے. ورنہ یہ سیویلینز یہی وہ جو ایم کیو ایم اور پی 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 کراچی میں پولیس بھرتی کرتی تھی نا پچھلے 30 سال سے, وہی فورس بھرتی کرتی, اور جو کہ پہلے مطلب فائر سے پہلے اتنا تیز دوڑ رہے ہوتے سارے. تو یہ مطلب ایک ہماری بے قسمت ہے کہ اس وقت سی پیک جو ہے وہ اس کو آرم فورسز نے تھوڑی اس کو امپورٹنس دی ہے یا امپورٹنٹ لیا ہے, جس کی وجہ سے اس کے اوپر کچھ نہ کچھ کام ہو رہا ہے. رائٹ سر, بریگیڈیئر صاحب, ایک تو سی پیک اگین اس کو ہم پائے تکمیل تک کیسے پہنچائیں گے, اور دوسری چیز یہ کہ جو کومبنگ آپریشنز کا بھی ذکر کیا سر, کوئٹہ سانے کے بعد ہم نے کچھ ایکشنز کچھ اقدامات لیے, اس سے کس حد تک امپیکٹ آپ کو نظر آتا ہے ان دا کمنگ ٹائم؟ سی پیک جو ہے اس وقت جو ہمارے یونائٹڈ اسٹیٹس کے ساتھ یا انڈیا کے ساتھ تعلقات انڈر سٹریس ہیں, سی پیک از ون فیکٹر, بٹ دیر آر ملٹیپل ادر فیکٹرز آلسو. مطلب ہے کہ یہ نہیں ہوگا کہ سی پیک کو آپ نکال دیں تو بالکل اٹ ول بی ہنکی ڈوری دی نیکسٹ ڈے. دیر آر ادر ایشوز, لیکن یہ چیلنجز چلتے رہتے ہیں. آپ پاکستان کی ہسٹری میں اٹھا کے دیکھیں, فارن پالیسی چیلنجز ہمیشہ آپ کے سامنے آتے رہتے ہیں, اور آپ کو ڈائنامک ہونا چاہیے اور ایک قدم آگے ہونا چاہیے, ریئیکٹیو نہیں ہونا چاہیے. آپ کا اپنا ایک پلان ہونا چاہیے, آپ کو اس کا پتہ لگنا چاہیے کہ اس کے کیا امپلیکیشنز ہوں گے, اس کے کیا فال آؤٹس ہوں گے, ان کو میں نے کس طرح وہ ڈیل کرنا ہے. تو یہ چلے گا. سی پیک جو ہے نا وہ چائنا کی زیادہ ضرورت ہے بنسبت پاکستان کے. اس کے لیے ایک ابھی لائف لائن بنتی جا رہی ہے جو ساؤتھ چائنا سی میں اور ملاکا میں آپ دیکھ رہے ہیں, اور جو یونائٹڈ اسٹیٹس نے کہا کہ ہمارا فوکس جو ہے وہ پیسیفک رم کی طرف جا رہا ہے. تو وہاں پر چائنا کے لیے بالکل وہ اگر اسٹرینگولیٹ ہوتا ہے تو اس کے پاس ایک آلٹرنیٹ ونڈ پائپ ہونا چاہیے. اگر نہیں ہوگا تو وہ بالکل سفوکیٹ ہو جائے گا, چوک ہو جائے گا. چائنا کے پاس اس وقت جو وہ ہے اس کی جو کیپیبلٹیز ہیں خاص کر نیوی کی, وہ بلو واٹر ان دی ایکچوئل سینس نہیں ہے, بلو واٹر نیوی نہیں ہے.
جیسے یونائٹڈ اسٹیٹس کی گلوبل ریچ ہے یو ایس نیوی کی، ایک ایئرکرافٹ کیریئر گروپ جو جاتا ہے مطلب اس کی ایک اپنی اسٹریٹجک افیکٹس وہ جنریٹ کرتا ہے جس علاقے میں جاتا ہے. تو چائنا گوادر کو استعمال کرے گا کہ اگر نزدیک ہوا تو ایک فلوٹیلا رکھ کے اس کو سپورٹ کیا جائے تاکہ اگر کوئی تیل کی ان کو ضرورت ہو یا باقی سپلائز کی ضرورت ہو تو وہ گوادر کے تھرو جائے. ابھی نیکشن ایکشن پلان میں یہ جو ابھی کومنگ آپریشنز، بالکل ابھی کوئی ایسا علاقہ مجھے نظر نہیں آتا پاکستان میں جس کے اوپر آپ کی عملداری موجود نہیں ہے. چند سال پہلے اگر آپ دیکھتے تو کئی جگہ ایسے تھی جو پاکستان کی کنٹرول میں نہیں تھے، وہ وہاں پر دہشت گرد حکومت کر رہے تھے، تو وہ آپ نے کر لیا ہے. ابھی آپ آتے ہیں خاص کر جو ان کے اگر آپ دیکھ رہے ہیں وہ افغانستان بیسڈ ہیں اس وقت، لیکن افغانستان سے وہ کس طرح آپریٹ کرتے ہیں کیونکہ یہاں پر ان کے لوکل سلیپر سیلز ہیں، ان کی اسٹیجنگ ایریاز ہیں، مارشلنگ ایریاز ہیں. تو ایک آدمی جو کنڑ سے چلتا ہے وہ پشاور ایک دن میں نہیں پہنچ سکتا، وہ کم از کم اس کو 2 راتیں بیچ میں لگیں گی، پھر یہاں پر آتا ہے. تو یہ جو کومنگ آپریشنز ہیں بنیادی طور پہ ان کو، اور اس میں ہمارے عوام کا بھی بہت بڑا ہاتھ ہے کہ ہم بھی حکومت کی اس میں مدد کریں کہ اگر کوئی مشکوک آدمی نظر آتا ہے، کیونکہ انٹیلیجنس ہر جگہ پہ بالکل نہیں ہو سکتی ہے، کئی جگہوں پہ ان کی مین پاور کی وجہ سے، ریسورسز کی وجہ سے ان کے پاس کمی ہوتی ہے. تو یہ پھر لوگوں کا کام ہے. آپ اسرائیل میں اگر آپ دیکھیں تو وہ جو ہے وہ اپنے اسٹیٹ کی کس طرح مدد کرتے ہیں کہ جب ان کو کوئی مشکوک چیز نظر آ جائے یا کوئی ایسا چیز نظر آ جائے جس کی رپورٹ ضروری ہوتی ہے. تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہمارے ارد گرد کے اوپر ہم اپنی آنکھیں اور کان کھلے رکھیں اور اس قسم کی رپورٹ جو ہے وہ آ جائے. کومنگ آپریشنز کے اوپر ٹائم لگے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو پیرل چلنا ہے وہ ہے ایکسٹریمزم کے خلاف ہمارا پلان کیا ہے. وہ مجھے ابھی تک نظر نہیں آ رہا ہے، کیونکہ آپ جیسے مندوخیل صاحب نے بات کی کہ آپ 2000 مار دیں تو 4000 اور آ جائیں گے، 4000 مار 10000 اور آ جائیں گے. تو یہ ایکسٹریمزم جب تک آپ اس کی جڑ کی طرف نہیں جائیں گے تو ایکسٹریمسٹ آپ پیدا کرتے جا رہے ہیں. آپ اوپر سے جتنے مرضی کومنگ آپریشنز کر لیں، ہم نے وہ ضرب عضب آپریشن بھی وہ نیچرلی کنکلوژن کی طرف آنا ہے، اس کی کامیابی ہے، اس کے باوجود بھی بچے کو آپ پڑھا رہے ہیں کہ جی مطلب ہے کہ سنگولر ایک مائنڈ اس کا کر رہے ہیں کہ جی آپ صحیح ہیں باقی ساری دنیا غلط ہے. یہ اس میں سے تھوڑا سا ہمیں باہر نکلنا چاہیے، اس کو ایک تھوڑا سا آبجیکٹو سٹیزن بنانا چاہیے تاکہ وہ باقیوں کو بھی دیکھے کہ یہ جی جو یہ سکھ ہے یا جو ہندو ہے یہ بھی ایک انسان ہے، اس کے جو ریلیجس بلیفز ہے اس کی قدر کرنی چاہیے، اس میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے. سیکٹس کے اندر ہم جو آپس میں کر رہے ہیں کہ جی یہ غلط سیکٹ ہے یہ صحیح سیکٹ ہے، اس کے اوپر ہم ججمنٹ بنا بیٹھتے ہیں. میرا خیال ہے اس کے اوپر بھی دیکھ لیں 2 کمیٹیز بنی ہوئی ہیں، اور ابھی ریسنٹلی اسی سال سے شروع ہوا ہے ان کے کام، جون سے. اس کی کچھ میٹنگز میرا خیال ہے اگلے ہفتے میں 18 یا 19 کو بھی ایک میٹنگ ہے. وہ ایک نیشنل کاؤنٹر ایکسٹریمزم پالیسی کی طرف جا رہے ہیں. اب پتہ نہیں وہ کتنا ٹائم اس کے اندر لگتا ہے کیونکہ بہت بڑا چیلنج ہے. اس میں آپ نے ان پٹ لینا ہے سول سوسائٹی سے، اکیڈیمیا سے، سیکورٹی فورسز سے، تو یہ ایک میڈیا سے، تو اس میں پروسیس میں کنسلٹیشن میں اس میں ٹائم لگے گا. لیکن میرا کچھ چیزیں ہو رہی ہیں، یہ بھی نہیں ہے کہ بالکل نہیں ہو رہی. ہاں سی پیک کے اوپر بڑی اہم بات ہے. یہ نہیں ہے کہ سی پیک کو کیسے پایا وہ تو وہ کام اس کے اوپر جاری ہے اور بہت سارے پروجیکٹس کمپلیٹ ہونے کے قریب ہیں. ابھی پچھلے اسی ہفتے میں منگل والے دن جو ہے وہ چائنا سے ایک شپ بھی گوادر پورٹ کے اوپر اترا ہے، اور پلان یہ ہے کہ ہر مہینے ایک آئے گا تاکہ اس کو مزید اس کو فنکشنل کیا جائے. کام کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی سطح کے اوپر جاری ہے. ایک بات یاد رکھیں، انڈیا کا اس وقت انٹرنیشنل کمیونٹی میں اس کا جو اسٹیچر ہے وہ کس وجہ سے، اس کی اکنامک اسٹرینتھ ہے. اس وقت جو اسرشن چل رہا ہے اکنامک پوری دنیا میں، صرف انڈیا کی اکانومی فی الوقت اس کو پازیٹیو انڈیکیٹرز دے رہی ہے. چائنا کی بھی ابھی سلو ہے. اور یہ اکنامک اسٹرینتھ ہم نے اپنی اکانومی جب ہماری اسٹرینتھ ہوگی تو اس کے بعد ہم بات کر سکتے ہیں. رشیا کو انہوں نے کیسے کاپ کیا، انہوں نے ان کے ساتھ ڈیل کی ہے، اور ظاہر ہے کہ ہو سکتا ہے کہ رشیا نے پاکستان کے کارڈ کو وہ ڈیلز کرنے کے لیے کیا. جب تک آپ اپنے جیو اکنامک انٹرسٹ کو پریفر نہیں کریں گے، اس کے اوپر فوکس نہیں کریں گے، تو آپ کا ڈپلومیٹک چیلنج جو ہے سٹریس بڑھتا رہے گا. ایبسلیوٹلی سر. اینڈ ہمیں چونکہ ہمیشہ سننے کو ملتا ہے وزیر اعظم نواز شریف صاحب کی جانب سے ود آل ڈیو ریسپیکٹ کہ جی ملک ترقی کر رہے ہیں، ہم دن بدن حالات بہتر ہو رہے ہیں، ہم ترقی کی راہ پہ گامزن ہیں. ترقی اگر ملک کر رہے ہیں تو ہم نے اب تک مطلب اگر
پچھلے ان کے ٹرمز وغیرہ سے بھی لے کے اب تک ہم نے کتنی ہمارے ملک نے ترقی کر لی, اس پہ بھی ذرا سوچنا چاہیے. ایک بریک. فیصل صاحب میں جو رشیا اور انڈیا کی ڈیل کے حوالے سے ہم بات کرے تھے, انرجی ڈیفنس معاہدے جو کہ بلینز میں ہیں ٹو دا ٹیون آف, ان ٹرمز آف اسٹریٹجک ویلیو سر, یہ کیا واقعی میں جس طرح انڈیا ایک تاثر دے رہا ہے کہ جی یہ ایک بہت بڑا گیم چینجر ہوگا اینڈ دیئر ڈیسیژن ٹو گو انٹو S-400 سسٹمز, کیا معنی رکھتا ہے؟ انیلا لیٹ می کلیئر, مجھے نہیں پتا کہ کن صاحب نے مجھے انٹرپٹ کیا ہے, مجھے نہیں پتا کہ وہ, ہاں مجھے نہیں پتا, ان کو نہیں معلوم. آپ فرسٹ آف آل ان کو بتا دیں کہ میں تجزیہ نگار نہیں ہوں, آئی ایم ڈپلومیٹک سینئر ڈپلومیٹک اینالسٹ آف یورپین یونین. اور جو وہ بات کہہ رہے ہیں, میں یہ کہہ رہا تھا کہ چین کے اوپر یہ الزام بھارت لگا رہا ہے اور وکاس سوروپ کے لیٹر ہمارے پاس یورپین یونین میں پڑے ہوئے ہیں. میں کوئی ایسے تجزیہ نہیں کرتا, میں یہ کہنا چاہتا تھا, آپ بات سمجھے ہی نہیں, پہلے انہوں نے مجھے انٹرپٹ کر لیا کہ میں کسی کو خوش کرنا چاہتا ہوں. میرا کوئی خوش نہیں کرنا, میرا کوئی لوکل آڈینس نہیں ہے, مجھے کوئی انٹرسٹ ہے. آپ پہلے بات کو سمجھ لیا کریں, پھر بعد میں انٹرپٹ کیا کریں, یہ بڑی غلط چیز ہے. سیکنڈلی, دوسری آپ نے جو بات کی تھی, میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ جو آج معاہدے ہوئے ہیں, میں نے آپ سے جس سے پہلے بھی کہا تھا کہ جو ہندوستان نے روس کے ساتھ کیے ہیں, ٹھیک ہے وہ دفاعی سطح پر ہیں, $5 بلین کا دفاعی انہوں نے نظام خریدا ہے جس کے اندر یہ 400 ٹرپ میزائل دفاعی نظام وغیرہ ہے. لیکن میں نہیں سمجھتا کہ اس سے کوئی پاکستان کو یا علاقے کو وہ خطرہ ہے, کیونکہ جیسا کہ میں نے آپ سے پہلے کہا کہ آج یہ بات ان کو واضح طور پہ کر دی گئی ہے. اور دوسری یہ بات جو بار بار کہا جا رہا ہے کہ پاکستان آئسولیٹ ہوگا, پاکستان انشاءاللہ بالکل آئسولیٹ نہیں ہوگا. جیسے بھی میرے ساتھی نے بھی بتایا بھی ہے کہ آپ کی گوادر کی بندرگاہ ماشاءاللہ جو ہے آپریشن ہو چکی ہے, اور گو کہ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ بیک چینل کے اوپر وہ کوشش کر رہے ہیں. اور آج بھی شاید آپ کو بتا دوں, آپ کو شاید علم میں نہ ہو کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے کچھ 15-20 منٹ پہلے انڈیا نے کوشش کی ہے لبریشن آرمی کے ساتھ ایک تھوڑے سے چائنیز اس کے اوپر کانوائے پہ اٹیک کرنے کی, اس میں بھی ان کو ناکامی ہوئی ہے. تو لیکن انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں گھبرانے کی کوئی بات نہیں, پاکستان بالکل صحیح جا رہا ہے اور صحیح اصول پہ جا رہا ہے, اور پاکستان کو انشاءاللہ تنہا نہیں کیا جا سکتا. رائٹ مندوخیل صاحب, ایک وضاحت کر جی دوں, جی کیونکہ جو رپورٹ ہوا ہے یہ جو پورا ڈیفنس سسٹم ہے وہ پاکستان کے بارڈر کے اوپر لگے گا. مندوخیل صاحب یہ اگین رشیا کے ساتھ انڈیا کے جو یہ معاہدے ہیں, اور چونکہ ٹیررزم وہ بہت زیادہ فوکس ہے ٹیررزم, اور اگین پرائم منسٹر نواز شریف کی وہ والی بات کہ جی ہم نے ڈائیلاگ کے تھرو چیزیں مذاکرات جو ہیں وہ آگے بڑھانے ہیں, تو مذاکرات پہ بھی آتے دیکھ رہے ہیں. اور یہ معاہدے جو بھارت کر رہا ہے رشیا کے ساتھ وہ کیا معنی رکھتے ہیں, کیونکہ مجھے آئی ریمبر بریگیڈیئر صاحب نے بھی ایک ڈسکشن کے حوالے میں ہم نے بات کی تھی, تو افغانستان سے سر ہمارے جو اس وقت جو تعلقات چل رہے ہیں اس کو بھی بہتر بنانے کے, مطلب پاکستان وہ آئسولیشن کا شکار نہ ہو, پاکستان نے اپنے تعلقات بھی بڑھانے بہتر بنانے ہیں اس کانٹیکس میں بھی. سر دیکھیں انڈیا جو کچھ بھی کرتا رہے وہ وار آف نروز آپ کے ساتھ وار آف نروز لڑتا رہے گا. اب دیکھنا یہ ہے کہ اسٹرینتھ نروز کی کس کے پاس زیادہ ہے. اگر آپ پیچھے ہو جاتے ہیں اور اتنا ڈیفینسو پہ چلے جاتے ہیں کہ جس کو کوورڈس کہیں گے آپ, تو وہ مناسب نہیں ہے. آپ ان کو کرنے دیں, نہ ان کے ساتھ آپ کو کیا نام ہے اس کی ویپن ریس میں جانا چاہیے, چونکہ وہ اپنے آپ کو برباد کرنے والی بات ہے. وہی جو امریکنز نے رشینز کے ساتھ کیا, آخر توڑ کے رکھ دی کمر ان کی. آپ اپنا کام کرتے رہیں جب تک آپ نیوکلیئر ویپن سٹیٹ ہیں. دوسرا یہ فیصلہ کر کے آپ کے اوپر اٹیک کرے گا کہ بھائی میں خود بھی نہیں رہوں گا. میوچول اشورڈ ڈسٹرکشن کی پالیسی میوچول اشورڈ ڈسٹرکشن کی پالیسی پہ وہ آپ کے اوپر پہل کرے گا, اس سے پہلے نہیں کر سکتے. جب اس نے یہ سوچ لیا کہ بھائی اب نہ میں رہوں گا نہ یہ رہے گا, نیوکلیئر وار اس وقت ہوگی. یہ جو بارڈر پہ اسکرمشز ہیں یہ تو چلتی رہیں گی. وہ تھوڑا سا 2 زخمی آپ کے کر دیے, 2 آپ نے ان کے کر دیے, اپنی پبلک کو انہوں نے خوش کرنا ہے, سارا کچھ کرنا ہے. لیکن اس میں قوم میں پینک مت کریٹ کریں, قوم میں کسی صورت میں پینک مت کریٹ کریں. قوم اس وقت آرمڈ فورسز کے پیچھے کھڑی ہے, اور ماشاءاللہ اتنی فار دا فرسٹ ٹائم میں دیکھ رہا ہوں بڑے زمانے میں, بہت عرصے میں فار دا فرسٹ ٹائم فیل کرتا ہوں کہ مطلب آپ کو اللہ نے ایک لیڈرشپ آرمی کی بڑی اچھی دی ہے. اور میں ایمانداری سے کہہ رہا ہوں, نہ کسی کو خوش کرنے کے لیے نہ کسی کو ناراض کرنے کے لیے, بائی گاڈ آپ کو ایک اچھی لیڈرشپ ملی ہے اس وقت, جس کے پیچھے ریڈی والے سے لے کے
मतलब हर तबके के लोग हैं जो मैंने सुने जहाँ तक, बजाते खुद मैं खुद भी हूँ, लेकिन उसमें एक चीज़ आ जाती है कि जहाँ तक मैंने इसका आपको बोला है कि वॉर ऑफ नर्व्स है। रशिया से उसको लेने दें जो कुछ है, फाइनेंशियली वो आपसे स्ट्रांग है, 10 टाइम स्ट्रांग हो चुका है, इकोनॉमिकली वो आपसे बहुत आगे है, मैं मतलब जहाँ तक उसकी अपनी स्ट्रेंथ है, पॉपुलेशन है, वो उसको एक बहुत बड़ा वो बहुत बड़ी लिवरेज देता है उसकी, क्या नाम है, उस दूसरे ममालिक को उसके लिए ज़्यादा सपोर्ट की। अब अगर वो जो सिस्टम्स भी लेता है, जहाँ से भी लेता है, आप अपनी कोशिश करते रहें, लेकिन ये नहीं है कि मतलब वो अल्टीमेटली आप उस स्टेज पे आ जाएं कि वेपन्स की रेस में कि अभी उन्होंने ये S-400 लिए हैं तो हम ये ले लें, हम वो ले लें। आपके पास काफ़ी हथियार हैं। कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है कि ये वो है। दूसरा ये है कि जो विद ड्यू डेफरेंस टू क्या कहते हैं इसको, DIG साहब, आर्म फोर्सेस शुड नॉट इंडल्ज इन पॉलिटिक्स। राइट, ठीक है जी। मैं चारों मार्शल लॉज जो है ना, ये मेरी याद में है, और इसी तरह वेलकम किया गया और उसके बाद कुत्ता किया गया। अयूब खान जब आया था, आई वॉज अबाउट 4 years of age, थोड़ी मुझे याद है, माई फादर वॉज इन द आर्मी, सो मुझे पता था कि एकदम लोग जो थे वो हाथ डालते थे जब ये जाते थे, इंस्पेक्शन टीम्स मार्शल लॉ की जाती थी, और अयूब खान वो था। और मैं एजुटेशन में शामिल था 1967-68 में एज ए स्टूडेंट, और उसमें क्या नारा होता था, अयूब कुत्ता है। ठीक है जी। अब जनरल जियाउल हक को लोगों ने वेलकम किया, परवेज मुशर्रफ को लोगों ने वेलकम किया, आखिर में भी परवेज मुशर्रफ क्या है, इश्तिहारी है। नाउ दिस इज एक्सट्रीमली शेमफुल एज एन एक्स आर्मी ऑफिसर कि मेरा एक्स चीफ जो है, जो मेरा भी चीफ रहा है, वो एक इश्तिहारी है, उसकी थाने में तस्वीर लगी होगी, अगर वो सही पुलिस स्टेशन है तो उसके अंदर उसकी तस्वीर लगी होगी प्रोक्लेम्ड ऑफेंडर की। लेट द आर्म फोर्सेस डू देयर ओन वर्क, दे लूज फोकस, दे बिकम करप्ट, उसकी ट्रेनिंग इफेक्ट होती है, उसकी प्रोफेशनल कैपेबिलिटी इफेक्ट होती है। मैं ये नहीं कहता हूं कि बीच में पॉलिटिकल इंटरफेरेंस आप उसके अंदर इजाजत दें, लेकिन द आर्म फोर्सेस we must let the political system work. This is the only system that we have got. Armed forces are not a remedy for the political problems of this country. It cannot solve political problems. आपने ईस्ट पाकिस्तान में ट्राई किया, आपने बलूचिस्तान में ट्राई किया, ये नहीं है इसका हल। इसका हल है कि हम इस पॉलिटिकल सिस्टम को ठीक करें और इसको चलने दें आगे। मेरे ख्याल में पाकिस्तान के लोग जो है वो आहिस्ता आहिस्ता वेकन हो रहे हैं। करप्शन के ऊपर अभी कैसे लोग जो है वो अग्रेसिव हो गए हैं कि जी ये करप्शन जो है, ये मिसमैनेजमेंट, ये इस तरह चल नहीं सकती है। फ्रंटियर में आपने देखा है, पख्तूनख्वा में 2 गवर्नमेंट्स को उन्होंने निकाल बाहर कर दिया कि जब वो करप्ट थी और इनएफिशिएंट थी। तो इस सिस्टम को हमें थोड़ा सा पेशेंस होना चाहिए कि ये गलतियां करेगी, ये इनमें गलत लोग आएंगे, लेकिन इसको आहिस्ता आहिस्ता सेल्फ करेक्शन की तरफ हमें जाना चाहिए। आहिस्ता आहिस्ता सेल्फ करेक्शन की तरफ आते देख रहे हैं आमिर राना साहब। जी बिल्कुल, मैं तो 100% इत्तेफाक करता हूँ ब्रिगेडियर साहब से कि इसके ऊपर तो दो राय नहीं होनी चाहिए, बहस ही नहीं होनी चाहिए कि जमहूरियत के अलावा भी हम कोई सिस्टम की तरफ दोबारा होना चाहिए, क्योंकि डेमोक्रेसी का मतलब ही है ट्रांसपेरेंसी इसके अंदर इनबिल्ट है। हमने बार बार देखा है कि अगर आप देखें जब प्रोसेस चलता है, बड़े बड़े नाम जो 60s के 70s के अंदर जो बड़े नाम थे वो अगले इलेक्शन में नहीं थे, प्रोसेस तो चलने थे। 80s के नाम उसके बाद हमें नहीं पता वो कहाँ गए, पिछले बड़े नाम थे वो हमें नहीं पता कहाँ गए, इतने बड़े बड़े नाम थे जो आपके टॉक शोज में भी शायद होते थे। इसके अंदर इनबिल्ट है, प्रोसेस को चलना पड़ेगा। हाँ, वो जो ज़रूरियात हैं डिफेंस फोर्सेस की, मेरा ख्याल है कि हुकूमत को अंदाज़ा है और हमारा बजट खासा खातिर खा उसके लिए मखसूस है, उसके अंदर इस बहस में नहीं जाना चाहिए। हमने सिर्फ देखना है कि सिस्टम को कैसे चलना है, हमारा जो डिप्लोमेसी का चैलेंज है वो गवर्नमेंट कैसे कर रही है, अगर उसमें कहीं पे कोई कमी है तो उसको हम कैसे इंप्रूव कर सकते हैं। तो ये इस किस्म के चैलेंज है। नेशनल एक्शन प्लान पे सही अमल नहीं हो रहा, सर इंस्टीट्यूशंस को स्ट्रेंथन करने के लिए हम क्या कर रहे हैं? आप पॉलिटिसाइज्ड होने का उन पे ऑब्वियसली ब्लेम आ जाता है। नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो अगर काम कर रहा होता है उसको वो उसके पास क्लिप करने की थ्रेट भी किए जाते हैं, तो वो हम किस हद तक स्ट्रेंथन कर पाएंगे इंस्टीट्यूशंस को? देखिए, पार्लियामेंट को तमाम चीज़ें इख्तियारात अपने पास लेने चाहिए। मसला यही आता है जस्ट टू बी फ्रैंक, जो सिविल मिलिट्री इम्बैलेंस का, जब एक इदारा समझता है कि शायद चीज़ें उस पेस से नहीं हो रही तो वहाँ पे उनकी फ्रस्ट्रेशन लेवल बढ़ता है। लेकिन उनकी फ्रस्ट्रेशन से
کیا وہ مداخلت جب کریں گے, جب وہ کوئی ایڈوائس دیں گے, کیا اس سے مسئلہ حل ہو جائے گا؟ سسٹم نے اپنے طور کے اوپر کرنا ہے. اور یہ بھی یاد رکھیں, جب بعض دفعہ فرسٹریشن جس کی طرف برگیڈیئر صاحب اشارہ کر رہے ہیں, اس فرسٹریشن کے اندر آ کے جب سسٹم کو ڈیریل کیا, کیا اس سے کیا سسٹم کے ان کو بہتری واقع ہوئی یا مزید خرابی واقع ہوئی؟ ہر انٹرونشن کے بعد ہم پھر صفر سے سفر شروع کرتے ہیں, اور جب ہم 8 یا 9 پہ پہنچتے ہیں, -4 سے شروع کرتے ہیں, -4 سے کرتے ہیں, 7-8 پہ چلتے ہیں, پھر انٹرپٹ کر دیتے ہیں. اس 7 یہ چلتا رہے گا تو یہ 7-8 سے آگے جائے گا, یہ پیچھے نہیں آئے گا. بالکل. مندوقین صاحب, لاسٹ میں بریفلی سر, عالمی سازشیں سر ناکام بنانے پاکستان مخالف جو تمام سازشیں ہیں جو سرگرم ہیں, ہم را ایجنٹس پکڑ رہے ہیں, کراچی سے بھاری مقدار میں اسلحہ برآمد ہو رہا ہے سر, اس طرف ہمیں جاتا دیکھ رہے ہیں آپ, جو کمپلیٹ ہم سٹیپس کی بات کر رہے تھے وہ لیتا آپ دیکھ رہے ہیں؟ میں تو یہ کہتا ہوں کہ میری رائے اگر ہو تو آپ کا کلبھشن سے گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ کے کلبھشن اس وقت سارے لنڈن میں بیٹھے ہوئے ہیں, ان کو سنبھالیں, جو کراچی بیچ چکے ہیں آلریڈی, ان کو سنبھالیں. یہ جو انڈین آپ نے نیول ایک آفیسر پکڑا ہے نا, کیا نام ہے اس کا, اس سے مت گھبرائیں, وہ اس کو آپ آئیڈینٹیفائی کر لیں گے. باہر کے ملک والے جن کو آپ آئیڈینٹیفائی کر چکے ہیں, آپ کے اپنے بیٹھے ہوئے ہیں لنڈن وغیرہ میں, ساری کی ساری ٹیم بیٹھی ہوئی ہے, ان کو آپ ابھی تک بین نہیں کر رہے ہیں. کیا مقصد کیا ہے؟ آپ ان کو ان دا لارجر انٹرسٹ آف پاکستان کہہ کے یا پھر اس کو سیاسی اس حوالے سے تو پاکستانی گورنمنٹ کے لیے وہ سرفراز مرچنٹ کہتے ہیں کہ جی وہ منی لانڈرنگ کیس کو جو ہے وہ جس طرح سے بند کیا گیا, الطاف حسین کو بری کیا گیا, یہاں سے تو وہ کیس اس طرح سے پرسو ہی نہیں کیا گیا, اس میں انٹرسٹ ہی نہیں ظاہر کیا کراچی گیا. صاف تو ہو گیا, مزید کی کیس آئی نہیں. ابھی دیکھیں آپ نے ایک چیز دیکھ لی وہ ہے, بقول منظور حسان صاحب کے وہ 10% ابھی نہیں. ایک چیز آپ دیکھ لیں, مطلب ایمان سے 6000 آدمی پکڑے اس وقت ایف سی نے. 6000 کے بعد کراچی میں کلنگز ختم ہو گئی نا. اس وقت اکا دکا ہے, کوئی کانسٹیبل کسی کو مار دیتے ہیں, کل جیسے کانسٹیبل کو مار دیے, ایک ٹریفک پولیس مین کو یا کچھ, اب وہاں تک آ گئی یہ بات. اگر آپ نے یہ 6000 کے پکڑنے کے بعد کراچی کو اتنا سٹیبلائز کر دیا تو ان کو اس سے ظاہر یہ ہوتا ہے کہ یہ 6500 اگر سٹریٹ پہ ہوتے تو ابھی آپ کی کتنی کلنگز ہو چکی ہوتی. اب جب آپ نے ان کو دھر لیے ان کو, اب آپ کو کورٹس نہیں مل رہے ہیں کہ ان کو سزائے موت سنائے. تو جب اتنی کلینزنگ ہو گئی ہے, 1.5 لاکھ آدمی پہلے آپ کا بے گناہ مر چکا ہے کراچی میں, تو اگر یہ 6500 سے آپ ہاتھ دھو بیٹھے ہیں تو کوئی نقصان تو نہیں ہے کراچی کا. سر میں فیصل محمد صاحب, ان دا لارجر انٹرسٹ آف دا اسٹیٹ, ابھی ان کو آپ ان کو کورٹس میں پیش نہیں کر پا رہے ہیں. ویسے ڈی آئی جی صاحب کا جو ہے تصور انصاف جو ہے وہ بڑا سمپلسٹک ہے. اگر ایسا ہو تو کیا ہی بات. 6500 آپ نے اندر کر دیے, کراچی میں انوسنٹ لوگوں کا قتل عام ختم ہو چکا ہے. سر میں فیصل محمد صاحب آخر میں سر وہی وہ جو الطاف حسین کو بری کیا گیا, ان کی لندن رابطہ کمیٹی کراچی میں پریس کانفرنس کر رہی تھی کھلے عام, اور کیا کہیں گے, کیا انٹرنیشنل پریشرز تھے سر جس کی وجہ سے منی لانڈرنگ اتنی بھاری مقدار میں اماؤنٹ برآمد ہوئی ان کے گھر سے؟ اور اس میں تو دیکھیے کوئی دو رائے نہیں کہ منی لانڈرنگ ہوئی ہے. میں نے تمام چیزیں دیکھی ہیں, میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا, اور کہ جو اسکاٹ لینڈ کے سینئرز ہیں ان کے ساتھ میری انٹریکشن بھی ہوئی تھی, میں نے ساری چیزیں دیکھی ہیں. اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ منی لانڈرنگ بھی ہوئی اور وہاں سے پیسہ سے اسلحہ بھی خریدا گیا. لیکن مسئلہ صرف یہ ہو گیا کہ جیسے میں نے آپ کو پہلے بھی کہا تھا ایک دفعہ, اور چینل پہ بھی میں کہہ چکا ہوں کہ اصل میں وہاں سے جو تمام منی لانڈرنگ ہوئی ہے اس میں را کی انوالومنٹ بہت ہے, اور را کے تعلقات جو ہیں جو برطانوی ایجنسیز ہیں, جو برطانوی ادارے ہیں, ان کے ساتھ بہت اچھے ہیں تعلقات. تو کیونکہ اصل میں پاکستان کی طرف سے یہ کوشش رہی تھی کہ کسی طرح سے جو مسئلہ اٹھے تو اس کے اندر انڈیا کا فیس بھی سامنے لایا جائے, اور یہ میں سمجھتا ہوں کہ برطانوی اداروں کے حق میں نہیں تھا, تو لہٰذا یہ بات سر یہ عدم ثبوت کا جواز جسٹیفائی کیسے کرے گی برطانوی حکومت؟ یہ عدم ثبوت تو دیکھیں نا, اس کے علاوہ تو کوئی فیصلہ نہیں تھا نا. جو اسکاٹ لینڈ یارڈ کے جن لوگوں سے میری بات ہوئی, انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس تو سب سے بہترین فیصلہ یہی ہے کہ ہم یہ کہہ دیں کہ ثبوت ہمارے لیے سفیشینٹ نہیں ہے, بس انہوں نے کہا کہ جی ناکافی ہے. اگر آپ ایمانداری سے بات دیکھیں تو ثبوت تو بہت ہے, لیکن چونکہ مسئلہ ایسا ہے کیونکہ برطانوی جو ہے حکومتیں ہیں یا برطانوی عدالتیں ہیں یا برطانوی ادارے, وہ یہ نہیں چاہتے کہ ان کے درمیان ٹکراؤ کی صورتحال پیدا ہو. رائٹ سر, تھینک یو سو مچ فیصل صاحب. انفارچونیٹلی وی رن آؤٹ آف ٹائم. بہت شکریہ آپ کا بھی ہمیں جوائن کرنے کے لیے. پروگرام کی ٹیم اور علینا شفیق کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.